प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदेद। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ निसार जाट साहब। सर इनफैक्ट बजट डॉक्यूमेंट आपने भी देखा होगा सर, जिस बजट में तालीम के लिए 0.8% रखे जाएँ, जिसमें डेट सर्विसिंग के ऊपर बजट का 45% लगे, इस बजट को क्या आप अवामी बजट कहेंगे या खवास के लिए बना है, जिसके अंदर कहा जा रहा है कि बिजनेस क्लास जो एयर टिकट्स हैं उनके ऊपर तो टैक्स एग्जाम्पशन दी जाए बट कबायली अवाम के ऊपर टैक्स लगा दिया जाए, क्या कहेंगे? जी बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए हमने इस बात को पहले दिन से उजागर किया, बल्कि हम तो ये असेंबली जब आई थी हम उसी दिन से शोर मचा रहे हैं कि ये फॉर्म 47 की हुकूमत है, ये अवाम के वोटों से नहीं आई, इसे मुसल्लत किया गया इस कौम के ऊपर और इसके आफ्टर शॉक्स और नताइज हैं वो बुरे ही निकलने हैं। आप देखें ये तीसरा बजट है मुतवातर, आप अपना फिस्कल डेफिसिट देख लें, आप खसारा देख लें, आप वो बढ़ता जा रहा है, आपकी इकॉनमी में जान नहीं रही, कुव्वत सकत खराब आपकी जो है उससे आप बाहर निकल के आम इंसान जो है उसकी कुव्वत सकत आपने जो खरीद जो थी उसको ख़त्म कर दिया। महंगाई ने मुँह जोर इजाफा हुआ जिसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख में नहीं मिलती। अगर ये फॉर्म 47 की हुकूमत ना होती, अवामी वोट की हुकूमत होती, तो यकीनन इस तरह का जालमाना जो है वो बजट ना देती। इस बजट में आप देखें कि सबसे पहला मैं तमाम मीडिया से एक सवाल करता हूँ, क्या 8,500 रुपये कमाने वाला शख्स अमीर है? तो शर्म होती है। ये सिर्फ आपकी इन्फ्लेशन रेट्स को छुपाने के लिए इस फिगर को डाउन कर दिया। हत्ता कि एक आम इंसान 30 से 35 हज़ार रुपया कमाए ना तो मुश्किल वो अपना गुजारा कर सकता है। 8,500, लिहाजा इसका मतलब है कि पाकिस्तान में करोड़ों की तादाद में आपका इन्फ्लेशन बढ़ गया, लोग जो हैं वो सफ़े गुर्बत से बहुत नीचे चले गए। अब रह गई बात तालीम, सेहत, ये बुनियादी ज़रूरत है, उसके ऊपर जो कट्स लगे हुए हैं वो आप देख लें। हम कह रहे हैं हॉस्पिटल दें, ये कह रहे हैं हम नहीं देंगे। हम कह रहे हैं यूनिवर्सिटीज़ बनाएं, ये कह रहे हैं हम नहीं देंगे। वो हमारे मुबीन आरिफ जट ने ठीक कहा ना कि अगर हम अवाम के लिए कुछ मांग रहे हैं, आप कह रहे हैं हम उनको कुछ नहीं, तो आपने देना किसको है? मेरा ख्याल है कि ये बजट आइंदा आने वाले दिनों में ये इंतहाई ख़तरनाक साबित होगा। इससे सफ़े गुर्बत में इजाफा होगा। सॉरी, आपका ट्राइबल एरिया आपसे नाला हो चुका है, बलूचिस्तान आपसे नहीं संभाला जा रहा, KPK आपसे नहीं संभाला जा रहा। जो टर्म एंड कंडीशंस के तहत आप लोगों ने फाटा और पाटा को जो अपने साथ मिलाया और उनके साथ जो आप लोगों ने टर्म एंड कंडीशन जो डिसाइड की आपने वो भी मौखर कर दी। अब आप उसके ऊपर भी बातचीत, तो IMF है, हम कहते हैं कि जी ये काम नहीं करना, आप कहते हैं हम IMF से पूछ कर आते हैं, ये काम नहीं करना हम IMF से पूछ कर आते हैं। तो यार आप खुदा का वास्ता है, अब मैं तो वो मतलब कि अब्यूज करने तक जाना मेरा दिल कर रहा है, लेकिन नेक्स्ट लेवल पे मेरा गुस्सा है, लेकिन मैं कर कुछ नहीं सक रहा हूँ, मैं बर्दाश्त के अलावा। लेकिन जाट साहब आपकी हुकूमत भी जो KPM है वो भी कुछ नहीं कर पा रही, सूबों से 3,000 अरब रुपए पे ले लिए गए वफाक ने और आपकी हुकूमत ने भी चुपके से दे दिए। सर देखिए मेरी बात सुने, ये चारों सूबों का एक मुत्तफिका फैसला था। अगर हम इसके ऊपर डटे रहते, हम कहते कि जी हमने बिल्कुल इसको नहीं मानना, हमने एक मरतबा इरादा किया था कि 3 माह का बजट दे दें, हमने ये भी इरादा किया था कि बजट पेश ना करें, लेकिन इससे गवर्नमेंट ऑफ KPK का नुकसान होना था। उससे गवर्नमेंट के साथ साथ जब गवर्नमेंट जानी थी तो वहाँ के अवाम का नुकसान होना था। तो लिहाजा हमने अवामी मुफाद में रहकर वफाक की जो पॉलिसीज थी हमने सर नगू करके उनको मानना कबूल समझा। हमारे पास चॉइस कोई नहीं थी, ये हमारी मजबूरी थी। अदरवाइज हम समझते थे कि गवर्नमेंट ऑफ KPK को चाहिए था कि 3 माह का सिर्फ बजट देते और 3 माह का बजट देने के बाद अपना अगली पॉलिसीज़ को जो है वो मुतारक करते। इन हालात में भी आप चाहेंगे हुकूमत वक्त के साथ मिसाक जमहूरियत होना चाहिए? देखें मेरी बात सुने, अगर इस पाकिस्तान में अगर बेहतरी की आप तवक्का रखते हैं, इकॉनमी बेहतर समझते हैं, अगर आप समझते हैं कि आप डायरेक्शन लेस तो डायरेक्शन की तरफ आएंगे, तो उसकी एक ही की है और वो की है आपके इस नेशनल असेंबली में
آپ لوگوں نے حکومت نے ون سٹیپ ڈاؤن ہو کر اپوزیشن کے پاس آنا ہے اور ہمیں اعتماد میں لینا ہے اور پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی لے کر آنی ہے. ہم نے بارہا اپنی اسپیچز میں یہ کہا ہے کہ پاکستان میں اگر آپ نے اسٹیبلٹی لے کر آنی ہے, اکانومی ہو, پولیٹیکل ہو, تو اس کی ایک ہی کی ہے جس کا نام عمران خان ہے, اور وہ ڈیالہ جیل میں. آپ کو ڈیالہ جیل کا یہ دروازہ کھولنا ہوگا پاکستان کی ترقی کو یقینی بنانے کے لیے. بہت شکریہ. رکن قومی اسمبلی تحریک انصاف نثار جاٹ صاحب ہم سے گفتگو کر رہے تھے. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں یہ فیس شاہد اختر صاحب اور رکن قومی اسمبلی ہیں. کیا کہیں گی ایسا بجٹ کہ جس میں کہا جاتا ہے کہ بزنس کلاس, فرسٹ کلاس کے جو ہے ٹکٹس ہیں ان کے اوپر ٹیکس ایگزمپشن دی جائے, قبائلی اضلاع کے اوپر ٹیکس لگایا جائے, 45% آف دا جی ڈی پی ڈیٹ سروسنگ میں جائے گا, تو یہ اور ملازمین کے لیے تنخواہوں میں 7% اضافہ اور اشرافیہ کے لیے 150% اضافہ, تو کہیں گے یہ واقعی عوامی بجٹ ہے؟ یہ نہیں, بالکل. میں نے دیکھیں فلور آف دی ہاؤس بھی کہا ہے کہ جب ہم بجٹ بناتے ہیں اور ہم ذہن میں رکھتے ہیں صرف ریچ اور سپر ریچ آف دا پیپل, تو پھر ہم کہاں کہہ سکتے ہیں کہ یہ غریبوں کا بجٹ ہے. بجٹ جب آپ نے بنانا ہے تو آپ نے ایک نیوٹرل سطح پہ بنانا ہے تاکہ وہ غریب عوام سفرر نہ ہو. یہی تو وجہ ہے کہ خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں عوام اور وہ پرسنٹیج بڑھتی جا رہی ہے اسی بجٹنگ کی وجہ سے. آپ نے بالکل بجا فرمایا. اب سپر ٹیکس میں ریلیف, بزنس کلاس پہ ریلیف, ٹیئر جو سی ڈی اور آر سی ڈی کم کر رہے ہیں 20%, وہ بڑی گاڑیوں پہ, تو پھر ہم کدھر جا رہے ہیں؟ ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ غریبوں کو ریلیف دے گا؟ 7% کچھ بھی نہیں, اور وہ 7% جو ہے وہ ایک پہ آپ دے رہے ہیں, پھر آپ بیسک پہ دے رہے ہیں, لیکن جب آپ سیل ٹیکس لیتے ہیں, ان سے ایف ای ڈی لیتے ہیں, مختلف نمبر آف ٹیکسز لیتے ہیں, تو وہ گراس پہ لیتے ہیں. تو پھر تو یہ بجٹ جو ہے کسی طور پہ مناسب نہیں ہے اور ایک ان ایکول ڈسٹریبیوشن ہے, اور یہی تو ڈفرنس جتنا بڑھتا ہے تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ دیر از اے ڈفرنس بٹوین ہیو اینڈ ہیو ناٹ, اور یہ بڑھتا جا رہا ہے. اور ظاہر ہے, اور یہ ایگزمپشن پہ بعض چیزیں کر رہے ہیں. اب اے بی آر نے ایک ابھی جو نان فائلر کو فائلر بنانے کے لیے فی جو ہے 1000 روپے سے ایک دم 25,000 پہ لے گئے, لیکن آپ 1000 کریں, 2 کریں, 3 نہیں, وہاں پہ تو فگر آپ بالکل آسمان پہ لے جاتے ہیں. لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں عام پیٹرول کی پرائس, آکٹین کی پرائس, اور پھر آپ آکٹین پہ جو ہے ریلیف دے رہے ہیں, وہ کون یوز کرتا ہے؟ اسی طرح کاربن سپورٹ لیوی سب سے لے رہے ہیں. آپ نے کلائمیٹک سپورٹ کا نام دے کے کاربن لیوی تو لگا لی ہے, لیکن وہ تو اب ہر بندے سے لے رہے ہیں. لیکن جب سیلاب آتا ہے تو وہی غریب کی جھونپڑی گرتی ہے, وہاں تو کوئی نہیں جاتا. این ڈی ایم اے کو آپ کھربوں روپے بجٹ دے دیتے ہیں, لیکن ان سے پوچھتے نہیں ہیں کہ کیا یہ یوز ہو بھی رہا ہے صحیح طریقے سے کہ نہیں. معلوم ہوگا کلائمیٹ چینج سے متعلق پروجیکٹس کا جو بجٹ ہے اس کو نصف کر دیا گیا ہے, بٹ این ڈی ایم اے کو پیسے دیے گئے ہیں. جی, ساتھ میں ترجیحات تعلیم سے متعلق دیکھیں, گویا کہ 0.8% پیسے رکھے گئے ہیں تعلیم کے لیے. ایگزیکٹلی. تو یہ کس طرح ملک آگے بڑھے گا؟ دیکھیں آپ ہمیں خواتین کے حوالے سے آپ دیکھیں, جب جینڈر بجٹنگ کی بات آتی ہے تو اس میں صرف ایک فلیگ آ جاتا ہے کہ جی 838 بلین ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ کو دے دیے. اب کیا وہ پاکستان کی تمام خواتین بے نظیر انکم سے سب بینیفیشری ہیں؟ یہ جو باقی کے حالات ہیں اس پہ آپ کیا, آپ نے ایک ریفارمز لے کے آنا ہے تاکہ تمام خواتین کو اکانومی بہتر بنانے میں جو ان کا شیئر ہے اس کو آپ سپورٹ کریں, اور اس کو آپ انٹرپرینیور کو سپورٹ دیں, آپ گرلز ایجوکیشن کو پروموٹ کریں. آپ میں نے خود بھی یہ ایگزامپلز یہاں پہ امینڈمنٹس بھی ہیں, اور کہا بھی ہے کہ یہاں پہ تو آپ کے پاس گرلز ہاسٹل تک نہیں اسلام آباد میں, پھر آپ کس طرح انکریجنگ وہ کر رہے ہیں؟ بس وہ صرف بے نظیر کا نام لے کے 838 پہ اپنی آپ کو چھڑا لیتے ہیں, جو کہ کسی طریقے سے بھی مناسب نہیں ہے. بہت شکریہ شاہد اختر صاحب. جے فیس آپ کا تعلق ہے, بڑی وضاحت سے وہ بھی اس بجٹ سے متعلق اپنے تحفظات کا اظہار کر رہی ہیں. کچھ اور سیاستدانوں سے بات کریں تو ان کو موقف جانے کی کوشش کریں.